अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू द एज ऑफ ड्रीम्स। हॉरर स्टोरी प्लेलिस्ट को सुनने का शुक्रिया। यहाँ आपको हॉरर और जिन स्टोरी सुनने को मिलेंगी। तो अगर आपको इंटरेस्ट है हॉरर और जिन स्टोरी सुनने का तो इस चैनल एज ऑफ ड्रीम्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी लेटेस्ट हॉरर वीडियोस आप तक पहुंच सकें। Night Horror Show. This show based on paranormal, horror and jinn activities. आज मेरे पास एक बहुत अजीब वाकया है सुनाने के लिए, जो एक चुड़ैल का है जो रात 3 बजे रोड पे नजर आती है। So turn off the lights, close your eyes, put headphones in your ears, and don't forget to subscribe, like and share our videos, and also hit the bell icon so that you never miss when we post. So let's begin. ये वाकया जिनका है उनका नाम तलहा है, और जब उनके साथ ये वाकया पेश आया तब वो FB एरिया में रहते थे। उनका ये वाकया उन्हीं की ज़बान में सुनते हैं। उन्होंने बताया कि जब वो 17 साल के थे और एज यूजुअल दोस्तों के साथ चाय के होटल पर बैठना और फिर कभी सीवियो निकल जाना मीन्स जैसे आजकल के बच्चों का शौक होता है। वो रात देर से घर आते थे, तकरीबन 2-2:30 और समटाइम्स 3 बजे भी। कई दफा अपने कजन के घर रुक जाते थे जब ज्यादा लेट हो जाते थे। वो देर से सोते थे बिकॉज पेपर्स हो गए थे और दोस्तों में ज्यादा टाइम गुजारता था। वो पहले बफर जोन में रहते थे रेंट पर और फिर FB एरिया आ गए थे और उन्हें आए हुए 3 मंथ्स ही हुए थे। उसकी अम्मी भी देर तक जागती थी और बहन के एग्जाम भी हो चुके थे, तो सबकी रूटीन आउट थी। उसने बताया कि करीब रात फिक्स 3 बजे रोड पर छन छन जैसी कोई पायल पहनी हो और बहुत ही सुरीली आवाज निकल रही होती थी। उसका बेडरूम विंडो के पास ही था। शुरू में उसने गौर नहीं किया, मगर फिर हर 3 और 4 दिन बाद वही आवाज आती और समटाइम्स 2-2:30 बजे। मैंने अम्मी को बताया, उन्होंने कहा वहम होगा और हो सकता है सामने वालों के पास कबूतर है, वो रिंग्स पहनते हैं तो उसी की आवाज हो सकती है। मैंने अम्मी की बात को एग्री किया और इग्नोर कर दिया। फिर कुछ दिनों बाद सेम वही आवाज आई। अम्मी कपड़े सिलाई कर रही थी और बहन मुझसे बातें कर रही थी और अचानक पायल की वही आवाज आने लगी। हम तीनों ने खामोशी से सुनी जैसे कोई चल रहा हो। मैंने अम्मी से कहा, अम्मी आपसे कहा था ना यकीनन कोई है, मैं झांक कर देखता हूँ। अम्मी ने हाथ पकड़ लिया कि कोई जरूरत नहीं। उस दिन तो मैं रुक गया, मगर मैंने सोच लिया कि अब अगर आवाज आई तो जरूर देखूंगा। इत्तफाक से अगले दिन फिर वही रात को 3 बजे आवाज आई। मैंने फौरन उठकर विंडो से देखा तो पूरी रोड सुनसान थी और आवाज नीचे से आ रही थी जैसे कोई चल रहा हो, मगर कोई नजर नहीं आया। मैं वापस लेट गया। नेक्स्ट डे मैं दोस्तों के साथ घूमने निकल गया और करीब रात को 2:30 पर अपने एक दोस्त को वाटर पंप पर ड्रॉप किया। मैं वहां से दारुल उलूम नाइमा वाली रोड से आता था जहां बिल्कुल सन्नाटा होता था।
وہاں ایک اسکول ہے اور اس کے سامنے کچرا کنڈی۔ میں نارمل آ رہا تھا کہ مجھے ایک موٹی عورت نظر آئی۔ میں نے سوچا کہ اتنی رات میں یہ عورت کیا کر رہی ہے۔ وہ مجھے دیکھ رہی تھی، مینز ایک جگہ کھڑی تھی۔ میں ٹھیک سے شکل بھی نہیں دیکھ پایا اور سیدھا نکل گیا۔ میں واپس آ کے سو گیا اور رات کو 12 بجے میں آنکھ لگ گئی۔ اتفاق سے بھائی جو ساتھ سوتے تھے وہ نیچے زمین پر سو گئے تھے۔ میں سویا تو اچانک میری آنکھ کھلی اور محسوس ہوا کہ بیڈ پر کوئی اور بھی لیٹا ہوا ہے۔ میں سیدھی کروٹ لیٹا ہوا تھا۔ آپ سکس سینس کہہ لو، مجھے ڈر لگا کہ کچھ اور ہی ہے۔ میں نے ہلکا سا ٹرن ہو کر دیکھا تو کوئی موٹی عورت لیٹی ہوئی ہے اور اچھی حالت میں نہیں تھی۔ میں نے آنکھ بند کر لی۔ اچانک جیسے کوئی بیڈ پر کھڑا ہوا تو بیڈ کا فارم دبا دبا سا محسوس ہوا اور اچھل کر بیڈ سے نیچے آ گئی، میری والی سائڈ پر گول گھوم کر تیزی سے، اور اس کے بڑے بڑے گھنگرو اور پاؤں میں نے دیکھے۔ آپ سوچئے اگر آپ کے ساتھ ایسا ہو تو آپ پہ کیا گزرے گی۔ آپ سو رہے ہو اور آپ کے پاس کوئی آ کے زور سے لیٹ جائے اور آپ جب دیکھیں تو وہاں کوئی نہ ہو۔ خیر، آگے بڑھتے ہیں۔ میں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے؟ میں نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ یہ چیزیں ایسے بھی آ سکتی ہیں۔ میں نے کلمہ پڑھا کہ کچھ بھی ہو جائے اور بھاگا امی کی طرف۔ آج وہ بھی جلدی سو گئی تھی اور امی کو اٹھا کر بتایا سارا سین۔ امی نے خوب سنائی اور کہا اور دیر سے آؤ، اور تمہیں کس نے کہا تھا کہ ونڈو سے جھانک کر دیکھو؟ امی نے آیت الکرسی پڑھ کر پھونکا اور ہم دونوں میرے روم میں گئے۔ وہاں جا کے دیکھا تو کچھ نہیں، بس بھائی لیٹا ہوا تھا۔ پھر امی نے مجھے اپنے روم میں لٹا دیا، لیکن میں رات والے سین سے ڈر گیا تھا۔ اگلے دن رات کو ہم ہائی وے پر دوست نکل گئے اور لیٹ نائٹ دوست کو ڈراپ کر کے بائک پہ آ رہا تھا تو اسی روڈ پر وہی موٹی عورت نظر آئی اور وہ آگے جا رہی تھی اور بڑے بڑے پائل پہنے تھے پاؤں میں۔ میری بائک کی لائٹ سے نظر آیا۔ میں نے فوراً بائک ٹرن کر کے فل سپیڈ سے دوست کے پاس واپس آ گیا اور اسی کے ساتھ رک گیا اور امی کو فون کر کے بہانہ کیا اور انہیں کچھ نہیں بتایا۔ اب میرے ساتھ یہ ہونے لگا کہ دوستوں کے ساتھ واک کرتے ہوئے جا رہا ہوتا ہوں تو پیچھے سے کوئی ہاتھ رکھتا اور مڑ کے دیکھتا ہوں تو کوئی نہیں ہوتا، پلس اس عورت کو بیڈ کے پاس دیکھا۔ کتنا خوفناک منظر ہوگا یہ کہ جب آپ سو رہے ہوں اور آپ کی آنکھ کھلے اور آپ دیکھیں سامنے کہ کوئی کھڑا ہے، اور جب آپ غور سے دیکھیں تو کوئی چڑیل جیسی چیز کھڑی ہو سامنے اور آپ پہ جھپٹا مار دے تو آپ کیا کریں گے؟ یہ سوچ کر ہی آپ کو ڈر لگ رہا ہوگا یقیناً۔ اگر ابھی آپ اکیلے میری یہ ریکارڈنگ سن رہے ہیں تو دھیان سے رہیے گا۔ خیر، آگے بڑھتے ہیں۔ پھر جب سونے لگتا ہوں تو کوئی میری آواز میں طلحہ کہتا ہے، یعنی میری آواز میں میرا نام لیتا ہے۔ میں آنکھ کھول کے دیکھتا تو کوئی نہیں ہوتا۔ میری طبیعت خراب ہونے لگی اور میں سو نہیں پا رہا تھا۔ مجھے ڈاکٹر کے پاس بھی لے کے گئے مگر کچھ فائدہ نہ ہوا اور 3 دن ہاسپٹل میں بھی رہا۔ بلڈ پریشر ہائی ہونے لگا۔ امی پریشان ہو گئیں اور 2 سے 3 لوگوں نے کہا کہ کسی پیر کو دکھاؤ۔ پھر لوگ آئے، سب نے اپنی ڈیمانڈز کی۔ کوئی 50,000 مانگتا اور کوئی 30,000 مانگتا۔ امی بھی مان گئی مگر میں راضی نہیں ہوا۔ پھر مجھے وہی عورت خواب میں آنے لگی اور کہتی تجھے میں لے کر جاؤں گی اپنے ساتھ۔ میں بہت ڈرنے لگا
जबकि मैं बिल्कुल भी ऐसा नहीं था। इत्तेफाक से मेरा एक दोस्त मिलने आया कि तू कहाँ गायब है। उसने मेरी हालत देखी तो परेशान हो गया। मैंने सब बताया उसे। वो मुझे अपने अब्बू के पास लेकर गया और उन्हें किसी पीर का कहा जो उसके अब्बू के दोस्त थे। अगले दिन उसके अब्बू मुझे अपने साथ कार में लेकर गए। वो एक ज़ईफ इंसान थे और बहुत पब्लिक थी वहाँ। मीन्स गली तक लोग खड़े हुए थे। खैर, मेरे दोस्त के अब्बू ने मिलवाया और मैंने सब बताया कि वो औरत नजर आ रही है और वो ख्वाब में आके मुझे कहती है कि मैं तुझे लेकर जाऊंगी। फिर पीर साहब मुस्कुराए और मुझे अपने पास बिठाया। दोस्त के अब्बू को बोला 3 एग्स लेकर आओ। बाहर करीब ही शॉप्स थी, वो ले आए। पीर साहब ने कहा, बेटा जब तुम उसी रोड से गुजरो जहाँ कचरा कुंडी है, जहाँ तुमने उस मोटी औरत को देखा, वहाँ 1 बाय 1 एग्स को उसी जगह फेंक कर तोड़ देना और निकल जाना और पीछे मुड़ कर मत देखना। मैंने कहा ठीक है। मैं जब वहाँ से निकला तो ऐसा लगा जैसे जिस्म बिल्कुल हल्का हो गया है, जैसे कुछ था ही नहीं और कोई बीमारी भी नहीं। उसके दोस्त के अब्बू मुझे घर ले आए और मैं दोस्त की बाइक लेकर और तीनों एग्स लेकर घर की तरफ चल निकला उसी रोड पर। वहाँ मैंने तीनों एग्स 1 बाय 1 फेंके, तोड़ दिए और बाइक भगाकर घर आ गया। उसके बाद मैं बिल्कुल ठीक हो गया। इवन घर वाले भी हैरान थे कि अचानक कैसे ठीक हो गया। उसके बाद मैं उस रोड पर कभी नहीं गया और रातों को जो आवाज़ आती थी वो सब ख़त्म हो गया। और अब वो कहते हैं कि हम वहाँ से शिफ्ट हो गए एंड नाउ ही इज़ मैरिड एंड हैव हैप्पी लाइफ। ये वाक़या जिनका है उन्हीं की ज़बान में सुनाया है मैंने। अगर आपको ये वाक़या अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर करना ना भूलिए और ऐसी ही मज़ीद हॉरर स्टोरी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें।